पाकिस्तान खुद मुख्तार मुल्क है, दिवालिया नहीं होगा। डिफॉल्ट की तारीखें देने वालों को शर्म आनी चाहिए। हम तमाम अदायगियां वक्त पर करेंगे। वजीर खजाना इसाक डार कहते हैं, स्विच ऑन ऑफ करने से मईशत ठीक नहीं होती। सियासी अदम इस्तेहकाम मईशत के नुकसान की बड़ी वजह है। एक दिन में सारे मसाइल हल नहीं हो सकते। हमारे पास ट्रिलियन डॉलर्स के असासे हैं। मुल्क को मिलकर मुश्किलात से निकालेंगे। बजट के बाद भी पाकिस्तान में तवीलुल मुद्दती बेहतरी के लिए काम करेंगे। माजी में अवाम के साथ किए गए वादों पर अमल नहीं किया गया। महंगाई की वजह से आम आदमी पर बोझ पड़ा है। कोशिश है जो वादे किए गए वो पूरे करें। मुल्क की मईशत मुश्किलात का शिकार है, मगर बेहतरी की उम्मीद है। अवाम को महंगाई का जोरदार झटका देने की तैयारियां। ओगरानी गैस की कीमतों में 50% इजाफे की तजवीज दे दी। सुई नौदरुन के लिए 415 रुपये PMMBTU इजाफे की तजवीज। सुई सदरुन के लिए 417 रुपये इजाफा तजवीज। ओगरा ने नई कीमतों से मुतल्लिक समरी इरसाल कर दी। वफाकी हुकूमत की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी होगा। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को आज गुजरांवाला की अदालत में पेश किया जाएगा। लीगल टीम अदालत पहुंच गई। वकला ने कहा कि परवेज इलाही को थाने में बंद किया गया जो ज्यादती है। निगरान हुकूमत प्रेशर डाल रही है। स्पोर्टर्स को गिरफ्तार किया जा रहा है ताकि कोई पीछे ना आए। चौधरी परवेज इलाही को गुज़श्ता रात एंटी करप्शन हुकाम ने लाहौर से गुजरांवाला मुंतकिल किया। एंटी करप्शन हुकाम के मुताबिक परवेज इलाही ने 2 तरक्याती मनसूबों में 2.5 अरब रुपए की करप्शन की। पुलिस ने गुजरांवाला से परवेज इलाही के तर्जुमान इकबाल चौधरी और ख्वाजा वकार को गिरफ्तार कर लिया। कुछ माइंडसेट समझते हैं कि हम रियासत से बालातर हैं। एक सियासी धड़ रियासत को कमजोर करने में मसरूफ है। चंद मखसूस हम ख्याल जजेस इस धड़े के लिए नरम गोशा रखते हैं। कुछ जज साहिबान अपनी सोच को बदलें, उसे रियासत और आइन में ढालें। वजीर आजम के मुआविन खुसूस इरफान कादिर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहती हैं, अटॉर्नी जनरल को कहा गया है कि कानून साजी से कबल हमसे मशवरा करें। कानून साजी पार्लियामान से होती है, उसमें अदलिया का क्या काम? क्या पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट के चंद जजेस के ताबे है? पार्लियामान और हुकूमत रियासत है, अदालत रियासत नहीं। तमाम इदारों को अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करना चाहिए। कोई शख्स या इदारा आइन से बड़ा नहीं है। जहांगीर तरीन की नई सियासी जमात बनाने के मामलात हतमी मराहिल में दाखिल हो गए। आज करीबी साथियों को मुशावरत के लिए बुला लिया। नई पार्टी की तश्कील और नए साथियों की शमूलियत के मामलात पर बातचीत होगी। नई सियासी जमात के हतमी ऐलान की तारीख पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। मुशावरती इजलास के अख्ताम पर जहांगीर तरीन जोहराना भी देंगे। उधर साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास भी आज जहांगीर तरीन से मुलाकात करेंगे। जहांगीर तरीन तनवीर इलियास को अपनी जमात में शमूलियत की दावत देंगे। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर अंकारा में मौजूद। तुर्किया के वजारत खारजा के आला हुकाम, तुर्किया में पाकिस्तान के सफीर और आला सिफारती हुकाम ने वजीर आजम का इस्तकबाल किया। तुर्क सदर की दावत पर सदारती हल्फ बर्दारी तकरीब में शिरकत करेंगे। रजब तैयब एर्दोगान की हल्फ बर्दारी आज होगी। वजीर आजम की तुर्किया में दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें भी होंगी। सुप्रीम कोर्ट में अलग ग्रुप से मुताल्लिक बात गलत है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फायज ईसा ने सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो पर वजाहती बयान जारी कर दिया। कहा, गुज़श्ता रोज़ तकरीब में चीफ जस्टिस से सलाम दुआ हुई। गलत फहमियाँ ना फैलाई जाएँ। हक़ाइक़ मस्क करके मुतनाज़ बयानियाँ गढ़ना इदारे के लिए नुकसानदेह है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जानिब से अदालत उज़्मा में शजरकारी मुहिम। चीफ जस्टिस और जस्टिस काजी फायज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के बाग में पौधे लगाए। शजरकारी के दौरान जस्टिस उमरता बंदयाल और जस्टिस काजी फायज ईसा के दरमियान खुशगवार माहौल में गुफ्तगू हुई। बजट से पहले ही गिरा फरोशी अरूज पर। कराची में दूध की फी लीटर कीमत आउट ऑफ कंट्रोल। 220 से 230 रुपये फी लीटर में फरोख्त। मुल्क में एक हफ्ते के दौरान महंगाई में 0.3% इजाफा। मजमूई शरह 42.67% रिकॉर्ड। इदारा शुमारियात ने महंगाई के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। एक हफ्ते के दौरान आलू, टमाटर, चिकन समेत 19 अशिया की कीमतों में इजाफा। 14 में कमी हुई।
تجارتی خسارے میں 40% کمی ریکارڈ، رواں مالی سال $32 ارب کی برآمدات کا ہدف مقرر کیا گیا، 11 ماہ میں $25 ارب 36 کروڑ رہے، آئندہ مالی سال کے لیے برآمدات کا ہدف $30 ارب مقرر کر دیا گیا۔ وفاقی حکومت کا عالمی مارکیٹ سے پیٹرولیم مصنوعات کی خریداری سے متعلق بڑا فیصلہ، آئل مارکیٹنگ کمپنیز پاکستانی پورٹس پر خام تیل اور پیٹرولیم مصنوعات خرید پائیں گی۔ غیر ملکی آئل سپلائر کمپنیاں پیٹرولیم مصنوعات پاکستانی پورٹس پر بانڈڈ سٹوریج میں رکھیں گی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی کسٹم بانڈڈ ویئر ہاؤس پالیسی کی سمری ECC میں پیش کرنے کی منظوری۔ نئی پالیسی سے پیٹرولیم مصنوعات کی درآمد پر بینک چارجز اور دیگر اخراجات ختم ہو جائیں گے۔ ڈالر کے بحران، قرضوں پر بلند شرح سود اور مہنگائی کے ملکی معیشت پر سنگین اثرات۔ آٹو انڈسٹری تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی، گاڑیوں کی پیداوار 50% کم، قیمتیں ایک سال میں 38% بڑھ گئی، پرزہ جات بھی 45% مہنگے، LCs نہ کھلنے کے باعث خام میل کی درآمد مکمل بند، کار اسمبلرز کے لیے بینک کے قرضوں پر بھاری شرح سود کی ادائیگی مشکل، آٹو انڈسٹری سے منسلک ہزاروں افراد پر بے روزگاری کی تلوار لٹکنے لگی۔ صنعت کاروں کا کہنا ہے کہ معیشت سنبھلنے اور روپے پر دباؤ کم ہونے کا فوری کوئی امکان نہیں۔ حکومت LCs سے پابندی ہٹائے تاکہ صنعتی پہیہ مکمل جام ہونے سے بچایا جا سکے۔ ایبٹ آباد کے نجی ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت، خاتون کے بازو کے بجائے آنکھ کا آپریشن کر دیا۔ DHO نے انکوائری کمیٹی قائم کی، ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ کانگریس کے رہنما راہل گاندھی کی کشمیر پر مذاکرات کی تجویز، کہا کشمیر میں مذاکرات اور جمہوری عمل کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ مودی کے طرز حکومت نے لوگوں کو تقسیم اور نفرت کو فروغ دیا۔ بھارت میں مذہبی اقلیتوں کے تحفظ حقوق کے لیے نظام موجود ہے، لیکن اس پر عمل نہیں ہو رہا۔ بھارت میں ادارے اور پریس مکمل طور پر حکومت کے قبضے میں ہیں۔ تمام برادریوں کو مذہبی آزادی حاصل ہونی چاہیے۔ بھارت کا آئین ہر شخص کو برابری کا حق فراہم کرتا ہے۔ امریکہ سے ڈیفالٹ کے خدشات کا خاتمہ، امریکی صدر جو بائیڈن آج قرض کی حد بڑھانے کے بل پر دستخط کریں گے۔ صدر کے دستخط کے بعد بل کو قانون کا درجہ مل جائے گا۔ دونوں ایوانوں میں بھی بل کثرت رائے سے بل کی منظوری دی۔ وفاقی حکومت کی 31.4 کھرب ڈالر قرض کی حد کو ختم کیا جا سکے گا۔ نیا قانون نافذ العمل ہونے کے بعد امریکہ کے ڈیفالٹ کے خدشات مکمل طور پر دم توڑ جائیں گے۔ CIA کے ڈائریکٹر ولیم برنز نے گزشتہ ماہ چین کا خفیہ دورہ کیا، بیجنگ کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے اور رابطے بڑھانے کی کوشش۔ رپورٹ کے مطابق ولیم برنز نے خفیہ دورے کے دوران چینی ہم منصب سے بات چیت کی، رابطے رکھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ بیجنگ اور واشنگٹن کے درمیان تعلقات شدید تناؤ کا شکار۔ حال ہی میں چین نے امریکہ کی جانب سے وزیر دفاع کی ملاقات کو رد کیا تھا۔ اور باربی ڈال کا باربی لینڈ سے اصلی دنیا کا دلچسپ سفر۔ ہالی ووڈ کی فینٹیسی کامیڈی فلم باربی کا ٹریلر ریلیز ہو گیا۔ فلم 12 جولائی کو سنیما گھروں کی زینت بنے گی۔